सौ तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए जो बड़ा मेहरबान नियामत वाला है। वो अल्लाह शैतान के शर से बचा। अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर, इसमें कोई शक नहीं, पहले ही कुरान के जो है अल्फाज आप पहले की सूरे में, सूरे बकरा में पढ़ सकते हैं। इस किताब में कोई शक नहीं। अब क्रिश्चियनिटी जो बाइबल लेकर दौड़ रही है, वो लोग यूरोप के अंदर, हम यानी इस्लाम दाखिल होने के बाद से काफ़ी कुछ बदनाम करने के लिए नए नए शोशे आजमाते हैं, नए नए हुरबे आजमाते हैं, नए नए तरीक़ों से जो है इंसान को गुमराह करना चाहते हैं, गफलत में डालना चाहते हैं, मज़हब से हटाना चाहते हैं, आपका दीन इस्लाम छीन लेना चाहते हैं। इसकी एक मिसाल ये बताऊंगा कि रोबोट जैसी एक मूवी नाम की जो है मार्च की 19 को लगने वाली है, और उसका एक वीडियो मैंने देखा। वो कह रहा है कि मक्का और जो है अल्लाह शैतान है और शैतान का मज़हब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। इस तरह से ये रोज़ की बातें हैं, लेकिन मैं यहाँ बराबर तबलीग करता हूँ और मैं ये बात भी बता दूँ मुसलमानों को कि हम उनको इस्लाम दे रहे जैसा कभी ना बात करें, इसलिए कि अल्लाह देने वाली ज़ात है। हम अगर से जो है हिमाकत से हम उनको इस्लाम में खींच लेंगे बोल के जो हमारा अपना नफ्स कहता है वो हिसाब से ना जाए। क्योंकि मैंने एक ऐसा वीडियो भी देखा जो नबील कुरैशी है, पाकिस्तान का पैदाइशी है, बच्चा अमेरिका में बड़ा पला और फिर जो है वो इस्लाम के ऊपर चल रहा था, लेकिन वो एक लड़की और एक डेविड नाम के इंसान से, डेविड वुड के नाम से इंसान से मिलने के बाद, दोस्ती होने के बाद उसने उसके साथ बैठ के जो है वो बाइबल का रिसर्च किया और फिर वो इस्लाम छोड़ दिया। उसकी वजह क्या है वो मैंने इससे पहले बताया, शबीर अली के साथ रहने की वजह से, एक सवाल करने की वजह से। तो आदमी को अगर से इस्लाम की पूरी समझ नहीं है, जैसे एक पानी में आदमी जो है डूब रहा और जिसको तैरना नहीं आता वो जाके बचाने की कोशिश करे तो दोनों डूब जाएंगे। इसी तरह हमारे मुसलमानों को मैं ख़ास बात बताऊं कि अल्लाह ने आदम को एक गलती पे ज़मीन के ऊपर उतार दिया जन्नत से, एक ही गलती कि कहा कि वो दरख्त है, वो शजर है, वहाँ फल लगा हुआ है, वो फल मत खाना। और इन्होंने अल्लाह के हुक्म को तोड़ दिया, अल्लाह ने ज़मीन पर फेंक दिया। अब इस बात को ईसाई जो कहते हैं कि जी तुम्हारा साल्वेशन क्रिश्चियनिटी में है, तुम आ जाओ। अब अंदाज़ा करें, एक गलती के ऊपर अल्लाह ताला पकड़ लिया आदम को। यहाँ दिन तमाम आप अगर से अमेरिका के टीवी खोल लें या कोई भी जो है केस पढ़ लें पेपरों में, इतने क्राइम भर गया कि ये मुझे ऐसा लगता है कि ये तीसरी जंग जो है इंसान की जो चल रही है वो अमेरिका में है। इतने जराइम से मुजरिम आपको मिलेंगे। तो हुआ क्या, अल्लाह ताला ने कुरान को देयर इज़ नो डाउट कह दिया, और ये कभी नहीं बोलेंगे, इस्लाम के असल पहलू पे बात नहीं करेंगे कुरान की। अब जैसे मैं इनसे बात करता हूँ, 2 दिन पहले मैंने एक जोहा विटनेस वाले से कहा कि तू यहाँ ठहरा हुआ है, मैं तेरे से 2 सवाल करूँगा। पहला सवाल ये, क्या ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में रहने के वक्त तुझे ये बाइबल दिए? यस और नो में जवाब दे। उसने कहा नो। फिर दिया किसने? डिसेबल्स ने, यानी उनके हवारियों ने दिया। और दूसरा सवाल मैंने कहा कि देख, क्रिश्चियनिटी में ये बात मशहूर है कि ईसा अलैहिस्सलाम को मार दिया गया। अब ये मुझको बता कि क्या गार्ड को, यस और नो में बता, क्या गार्ड को इंसान मार सकता है? नो। गार्ड को इंसान मार सकता है? ये 2 बड़ी बातें हमारे मुसलमान भूल के डिबेट्स कर रहे हैं। मैं वो बातों पे रोशनी डालता हूँ, वो बातों पे तड़पता हूँ जो मुसलमानों को हकीकत में सही तरीक़े से सही जवाब के लिए बात करने के लिए तुम्हारे पास बहुत इल्म चाहिए। अगर तुम्हारे पास इल्म नहीं है, तुमको गुमराह कर देगा। अभी मैंने कहा नबील कुरैशी नाम का एक लड़का है, वो जो है डेविड के साथ बैठता रहा और उसने औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम नहीं पढ़ा, और उसको ये नहीं मालूम कि बाइबल ने ईसा अलैहिस्सलाम मौजूद होकर दुनिया में नहीं दिया। उसको ये नहीं मालूम कि जो है अगर से गार्ड जो उन्हें, वो खुद बोल रहा है कि ईसा अलैहिस्सलाम गार्ड है। उसका मैंने जो यूट्यूब पे देखा, अगर वो गार्ड होते तो गार्ड को इंसान मार सकता है, ये समझ नहीं पा रहा। अल्लाह ताला जब इंसान का दीन छीन लेना है तो इस तरह से छीन लेता है। हिफाजत हो हमारे अल्लाह के,
اس دین کے اوپر ہم خاتمہ بالخیر ہو. اس واسطے اللہ کہہ رہا ہے تم مرنا مسلمان. اب آپ دیکھ لو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ نظر نہیں آتا بولا. کیا کوئی ہم کو اللہ دکھا سکتا ہے؟ نہیں. اب سب سے بڑی نشانی بتا کر میں میرا ویڈیو ختم کر دوں گا. ہندوؤں کے پاس بھی گیتا جو ہے وہ گاڑ نہیں دی. کرسچنوں کے پاس بھی بائبل جو ہے موجود تھے. عیسیٰ علیہ السلام انہوں نے بائبل لے دیا اور صرف 28 سال کے بعد بھی اللہ اٹھا لیا ان کو. وہ شادی بھی نہیں کرے، جبکہ جو ہے انسان کو شادی کرنا ضروری ہے، بچے پیدا کر کے وہ اس کو طریقے سے پالنا ضروری ہے. یہی سسٹم ہے انسان کی زندگی کا. اور یہ دو سسٹم نے بتا کے ادھورا کیوں گئے کہ میرے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم آنے کریں. وہ انکار کرنا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس واسطے والعصر صبر کرو کہا. صبر کرو اور تمام کے تمام خسارے میں کہا. اور وہ جو نیک اعمال کرتے ہیں وہ بچ جائیں گے. اور ہم مسلمانوں کو ایک دوسرے کے لیے ترغیب، ایک دوسرے کو جو ہے ایمان کی باتیں کرنا ضروری ہے. ایک دوسرے کو ایمان کے جو ہے حرارت کے لیے ایک دوسرے کو دعا کرنا چاہیے. ایمان کے اندر رہنے کے لیے ایک دوسرے کے لیے سارے کے سارے ڈرنا چاہیے اللہ سے، کیونکہ جہنم میں اللہ تعالیٰ سب کو پھینک دے گا. اب آپ دیکھیے ایک دوسرے کو نصیحت کرنے والی جو بات ہے اب دنیا کے اندر کیسے چل رہی. یوٹیوب پہ جائیے آپ کو جو ہے مسلمان نصیحت کرنے والی باتیں لکھ رہا. بہترین سے بہترین باتیں آ رہی ہے ججمنٹ کے لیے، آخرت کے لیے. بہترین سے بات اسلام کی. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتنے محبت والے تھے اور آپ نے کیسی انسانیت کو پیغام دیا، کیسے فیملی کو سنبھالنے کا طریقہ ہے، کیسے پڑوسی کا خیال رکھنا ہے، کیسے مسافر کا خیال رکھنا ہے، کیسے ہم کو سفر کرنا ہے، کیسے عبادت کرنا ہے. سب سے بڑی چیز دولت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہم کو دلائی وہ تھی نماز. اب انسان کو اللہ کیوں نہیں سمجھ میں آ رہا؟ یہودی اللہ کو بھول گئے، یعنی نام لفظ اللہ کا بھول گئے. یہودیت چلتے رہی. پھر اس کے بعد میں نصرانی یعنی کرسچن آئے، اللہ کا نام بھول گئے. عیسائیت چلتے رہی. تو یہ جو 3500 4000 سال پہلے یہ دو اللہ کا نام نہیں لینے کی وجہ سے یہ لوگ اللہ کا لفظ نہیں سمجھ پائے. اللہ ہمیشہ ایسے ہے، نظر نہیں آنے والا ہے، تنہا ہے. وہ کہہ رہا ہے میں اکیلا ہوں، میرے کوئی ماں باپ نہیں، بھائی بہن بچے بھی نہیں. لیکن یہودی یہ جانتے ہیں کہ ان کے تورات میں کوئی بھی بیٹا نہیں ہے، جبکہ بائبل میں انہوں نے سارے بیٹے بتائے، گاڈ کو بیٹے ہیں جیسے. اس واسطے اللہ کا نام سمجھ میں نہیں آیا. لیکن اللہ نے ایک ایسی نشانی رکھی تھی. جو پیگن جو مکے میں تھے وہ لوگ 350 بت رکھتے تھے، 360 بت رکھتے تھے مکے کے اندر، لیکن کھاتے قسم اللہ کی تھی. تو اللہ کا جو لفظ ہے ہندو کو بھی معلوم تھا. اور یہ یہودی اور کرسچنوں نے اللہ کے گاڈ کا نام کو مٹا دیا. اس واسطے یہ نقصان ہوا انسان کا. اب جب اللہ نے نہیں دی، عیسیٰ علیہ السلام کو کتاب انجیل دی تھی، اور یہ عیسیٰ علیہ السلام زمین پر ہے اور زمین پر عیسیٰ علیہ السلام نے بائبل نے دی، اور وہ حماقت سے بائبل کے حوالے دیتے ہیں کرسچنس. اور پھر دوسری بات، اگر انسان عیسیٰ علیہ السلام زمین پہ آئے تھے اور انسان سے انسان کو بھی مارتا ہے، انسان کو ہی مار سکتا ہے. اور یہ خالی انسانیت کا جو ہے یہ بولتے ہیں کہ جی ہمارے گناہ لے لیے، جبکہ زیبرا کو بھی یہ نشانیاں ہیں، شیر کو بھی یہ نشانیاں ہیں. کیوں دیا اللہ تعالیٰ؟ ان کا بھی حساب لے کر ججمنٹ دے گا. صرف یہ خالی انسانوں کی بات کرتے ہیں. میرے بھائی بہت کچھ کہہ سکتا ہوں، لیکن میرے کو اجازت نہیں ہے اللہ کے پاس. میں 3 دن تک رکتا ہوں، توبہ کرتا ہوں اللہ سے، بار بار نماز پڑھتا ہوں. اللہ انسانوں کو اہم بات نہیں معلوم ہے کہ ہندوازم کو بھی نہیں معلوم ہے، کرسچنوں کو بھی نہیں معلوم ہے ان کے پاس کتاب نہیں ہے کر کے. میرے بھائی کوئی ہے جو اللہ کے اس دین کو آگے بڑھانے کے لیے اٹھو اور اس بات کو عام کرو. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر.